Assalamu alaikum viewers. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Welcome to my channel S Law Learning. LLB 3 year बैच पार्ट 1 ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के लॉ कॉलेज के स्टूडेंट्स क्वेश्चन कर रहे हैं कि जो मुकम्मल फेल हैं या जिनकी सप्ली है या जो लोग रजिस्टर हुए अपीयर नहीं हुए, इनके हवाले से बात जो है ना वो एक्सप्लेन करते हैं। जैसे आप जानते हैं कि लास्ट में सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम 2019 आया, इतने टाइम पीरियड ड्यूरेशन के बाद आया, और फिर जाहिर है कि पेपर पहले पाकिस्तान बार कौंसिल रहे, HEC रहे, तो मसाइल तो थे। रिज़ल्ट की अनाउंसमेंट के बाद जनाब आला बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो फेल पेपर के रिज़ल्ट के हवाले से है कि उनकी फेलियर स्टेटमेंट है और कुछ सप्ली की स्टेटमेंट है, कोई मुकम्मल फेल हैं। तो आप सबको मैं ये बताता चलूँ कि आप लोगों ने कितने परेशान नहीं होना। ऐसे वो तमाम व्यूवर जिनकी रिज़ल्ट की अनाउंसमेंट हुई, मुकम्मल फेल है या सप्ली है, उनके एग्ज़ाम होंगे और इंशाल्लाह इन द मंथ ऑफ अगस्त जैसे ही मामला क्लीन होता है तो आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा। आप लोगों के हवाले से भी इसी तरह ही एक नोटिफिकेशन आएगा। और इसके अलावा जिन लोगों ने दाखिला भिजवाया, एग्ज़ाम में अपीयर नहीं हुए, अब उनके भी पार्ट पेपर हैं, क्या वो क्लासेस लेंगे? मैं आपको ये अपडेट कर दूं, उनकी क्लासेस कोई नहीं होनी। उन्होंने भी पार्ट 2 की ही फ़ीस सबमिट करवानी है और उन्होंने क्लासेस को फेस करना है। उनका जो भी माइनर इशू है किसी तरह का भी, तो वो यूनिवर्सिटी अपने एक्ट के मुताबिक अपनी सिंडिकेट मीटिंग जो ये करेंगे, उस मीटिंग में आप लोगों के मामला को देखा जाएगा और जनाब अल्लाह एक रिपोर्ट भी तैयार हो चुकी है और इंशाल्लाह आप लोगों को भी कोमिडेट करेंगे इंशाल्लाह। और आप लोगों ने भी पार्ट 1 के पेपर देने हैं। 3 ईयर बैच की पार्ट 1 की क्लासेस के हवाले से जो है ना वो कोई इस तरह का इशू सामने नहीं आया। बहरहाल ये बात सच है कि 5 ईयर बैच को पार्ट 1 की क्लासेस के हवाले से मामला चल रहे थे। तो आप लोग पार्ट 2 से स्टार्ट होंगे क्योंकि पार्ट 1 की 1 टाइम क्लासेस हो चुकी हैं और सप्ली आई, बच्चों की सप्ली फेसिस कर रहे थे। तो आप लोग सप्लीमेंट्री स्टूडेंट्स के साथ बैठेंगे जो मुकम्मल फेल है या जिन्होंने इम्तिहान नहीं दिया। किसी की वजह हो सकती है भाई, डोमेस्टिक लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं क्योंकि अक्सरियत जो है वो शादीशुदा लोगों की है। तो फिर आपको पता है फिर बच्चों की फ़ीसेस, बीमारी, जो शादी ब्याह या इस तरह के दीगर मामला होते हैं जहाँ पर जो है वो जाना मजबूरी होती है, इसलिए जो है ना वो मामला हो जाते हैं। या कोई मेडिकल मामला होगा, अल्लाह ना करे ऐसा कोई इशू बने किसी का, तो इन सब को जनाब ज़रूर अकोमोडेट किया जाएगा यूनिवर्सिटी एक्ट के मुताबिक। जो साहबका इनकी रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक, सवाए उसकी जिसका BA 3rd डिवीज़न से था, ठीक है, या उनका BA जाली था, या जनाबा को दीगर मसाइल निकल आते हैं तो ठीक है। जब तस्वीर का मसला है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं कि जिन्होंने एडमिशन भिजवाया तो अब तस्वीर के मसले आ रहे थे, ठीक है, ID कार्ड नंबर्स के मसले आ रहे थे, दीगर पॉइंट ऑफ व्यू, उनका सारा ये छोटा सा माइनर जो पॉइंट ऑफ व्यू है क्लियर करने के बाद आप लोगों को इम्तिहान में ज़रूर जो है इंटर करवाया जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घूस लॉ का क्या बनेगा। ऐसे स्टूडेंट जो घूस लॉ कॉलेज से, देखिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये बात तो वाज़ेह हो चुकी है, यूनिवर्सिटी ने एक्सेप्ट भी किया, ठीक है, कॉलेजेस का जो भी मैटर था वो था। लेकिन इन बच्चों को जो है सॉफ्ट में और हार्ड में तस्लीम किया यूनिवर्सिटी ने कॉलेजेस को एप्लीकेशन दी थी। बाकी जो भी इश्यूज़ आए हैं इस इश्यूज़ पर डिस्कस किया जाना है और इन तमाम स्टूडेंट्स की जिन्होंने आगे पढ़ना है, मज़ीद क्लासेस होनी है, इनकी जनाब आला कॉलेजेस की जानिब से रजिस्ट्रेशन का जनाब आला वो डिटेल्स और यूनिवर्सिटी की जानिब से रजिस्ट्रेशन रिटर्न फॉर्म के हवाले से जो इनकी फॉर्मेलिटी होती हैं, उन तमाम टाइम और ड्यूरेशन की डिटेल्स, बैंक स्लिप जो पे की उस टाइम की, उसका जो है वो एक लू एफिडेविट, ये सारे मामला क्लियर करने के बाद जनाब आला इनके लिए भी नज़रसानी की जानी है। गवर्नर साहब इसमें, वाइस चांसलर को इसमें रखा गया, कायमा कमेटी इसमें आप लोगों के साथ है। पाकिस्तान बार कौंसिल को समझाने के लिए HEC हेड है, यूनिवर्सिटी खुद अपने एक्ट पे मामला कर रही है। तो अब जो कि इस वक्त बहुत बड़ा बैरियर था रेजिस्टेंस का, जो एग्ज़ाम रेजिस्टेंस थे, एग्ज़ाम रुके हुए थे, अब वो चला गया ना। तो सुप्रीम कोर्ट की उसमें जो हीयरिंग और दीगर मसाइल थे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो भी रेजिस्टेंस ख़त्म हो चुकी है। तो अब आप लोगों के लिए जनाब अल्लाह बहुत सारी आसानियाँ हैं। बस दुआ करें कि इन मामलत को अल्लाह ताला बड़े ही जो है सुकून जो है ना एक तरीक़ाकार से अल्लाह निकाल दे। बाकी आप लोगों ने परेशान नहीं होना, ठीक है, और आप लोग अपने मामलत को जारी रखें और बस कुछ मंथ इंतज़ार कर लें। आप लोग जो है प्रॉपरली फिर एक की चेन में आ जाएंगे। आप लोगों के स्टडी सेंटर बने हुए हैं 2, मुल्तान और विहाड़ी में। अब देखेंगे कहाँ पर आपको जो भी सूटेबल करना है इन्होंने, उसी के हवाले से आपको एडजस्ट करेंगे।
دین پھر آپ لوگ ریگولر کلاسز جوائن کریں گے. اور ایسے اسٹوڈنٹس اکثر مجھے ان کی کالز آ رہی ہے کہ ہم نے جی ایڈمیشن بھجوایا تھا ہم نے کالجز کی جانب سے، تو اب داخلہ بھجوانا ہے یا کوئی بھی کرنا ہے، تو کالج کا کیا کردار ہے؟ تو کالج کا کوئی کردار نہیں ہے، اب کالج کا کردار ختم ہو چکا ہے. ڈائریکٹ آپ ایڈمیشن بھجوائیں، اپنے معاملات کو حتمی شکل دیں. اور جن اسٹوڈنٹس نے کالج کی طرف سے ایڈمیشن بھجوایا ہے وہ جو ہے اسٹوڈنٹ ہیں ان کالجز کی جانب سے یونیورسٹی کے، ٹھیک ہے، اور ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں، ان کی اٹینڈنس لازم ہوگی. ایسے فیمیل اسٹوڈنٹس جنہوں نے ایڈمیشن بھجوایا اور وہ ڈائریکٹلی پورٹل کو جوائن کیا ایز اے پرائیویٹ کینڈیڈیٹ، ان کے لیے جناب اللہ وہی اسکیجول رہے گا کہ وہ اسی طرح ہی پڑھیں گی جیسے پہلے پڑھ رہی تھیں. صرف ایسا بچہ جو کالج کے تھرو آیا گیا اسی کی جو ہے نا کلاسز ہوں گی، ٹھیک ہے. اور باقی ایسے اسٹوڈنٹس کو میں اپڈیٹ کر دوں کہ آپ لوگوں کے پاس اگر رجسٹریشن کارڈ ہے آپ لوگوں کا تو آپ لوگ اس کو سنبھال کے رکھیں، اور اگر نہیں ہے، کھو گیا ہے، آپ نے امتحان دیے ہوئے ہیں، سپلی آ گئی تھی، تو آپ یونیورسٹی فزیکلی وزٹ کر لیں. یونیورسٹی جائیں اور وہاں پر اپنا ڈپلیکیٹ رجسٹریشن کارڈ، جی ہاں، جن کی پارٹ 1 میں سپلی ہے، یہ میں آپ پھر سے کلیئر کر دینا چاہوں گا، جن کی پارٹ 1 میں سپلی ہے، امتحان میں پیئر نہیں ہوئے، مکمل فیل ہیں، ان سارے معاملات کے حوالے سے آپ یونیورسٹی جائیں اور اپنا رجسٹریشن کارڈ، ڈپلیکیٹ رجسٹریشن کارڈ حاصل کریں. اس کے لیے آپ کو ایگزامنر بلاک میں جانا پڑتا ہے، وہاں سے چلان فیس پے کر کے آپ واپس آ کے اپنا ڈپلیکیٹ رجسٹریشن کارڈ، یہ ایک دن کا ہی کام، آپ وہ لے کر رکھ لیں، اپنی ڈاکو مٹیریل ساری چیزیں پوری رکھیں. اور انشاءاللہ عز و جل جو سارے معاملات ہوں گے تو اللہ پاک ذات خیر فرمائیں گے. اسٹوڈنٹ کمیونٹی کی جانب سے یہ میجورٹی میں کوسچن تھا، کیونکہ مختلف ڈفرینٹ گروپس میں ساری چیزیں آ رہی ہیں، تو یہ ٹیکنیکلی جو ایشوز ہیں، ان ٹیکنیکل ایشوز پر یونیورسٹی نے آلریڈی ایک رپورٹ بھی بنا رکھی ہے، اور مزید سارے معاملات ہوں گے. ہوگا کیا کہ جب بچوں کو جناب اللہ اکوموڈیٹ کرنا ہے، پورٹل میں ڈیٹا سارے انٹری کریں گے، پھر یونیورسٹی میں جب جانا آپ لوگوں نے سینٹرز بنیں گے، وہاں پہ لسٹیں لگیں گی، ان لسٹوں کے مطابق پھر وہ دکھا جائے گا کہ ان کے افیکٹس کیا ہیں. تو جہاں تک مجھے انڈائریکٹلی ایک چیز پتہ چلا ہے، میں آپ کو شیئر کر دوں کہ وہ انڈائریکٹلی چیزیں جو ہے نا وہ بتاؤں گا نہیں. بہرحال اس طرح ہے کہ یونیورسٹی اپنے ایکٹ کے مطابق جو 1975 ہے، اس کے رول ریگولیشنز کے مطابق آرٹیکل 16(3) 259 اس طرح ان کے وہ وی سی پاورز کے حوالے سے، رجسٹریشن ایگزامنر پاور کے حوالے سے، ان سارے معاملہ کے جو حتمی چیزیں ان سے کو کلیئر یونیورسٹی خود کرے گی، اور پھر بعد ازاں اس کی رپورٹ بنا کر ایچ ای سی کو دے گی. ایچ ای سی سارے میٹرز کو ہینڈل کرنے کے بعد پاکستان بار کونسل کو اعتماد میں لیتے ہوئے اس تمام ریکارڈ کو ویریفائی کرے گی. تو اٹس مین آپ لوگوں کی کلاسز ضرور ہوگی. آپ لوگوں نے پریشانیوں سے دعا کریں. باقی بہتر علم، بہتر جو ہے رزق اور زندگی، ہر ایک چیز میرے پروردگار کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ سے بہتر کوئی علم والا نہیں ہے. نماز، القرآن، درود پاک پڑھتے رہیں. القرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. القرآن ڈاکٹر اسرار صاحب کا پڑھیں. میں آپ کو یہ دلی بات کہہ رہا ہوں، ایک تو بندے بڑے گڈ تھے، دوسرا ان کا کسی فرقہ واریت کے حوالے سے کبھی بات نہیں کی، دوسرا ایمان کے حالت میں تھے اور بہت اچھی شخصیت ہے. اللہ تعالیٰ ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے. ماڈل ٹاؤن کے بلاک کے قبرستان میں ان کی قبر ہے غالباً، تو آپ لوگ فزیکلی وزٹ کر کے ان کے لیے دعا بھی کریں. تو کوشش کریں آپ بھی اسی طرح پریچ کیا کریں. اللہ نے آپ کو علم دیا تو اللہ نے پوچھنا بھی ہے، تو ہو سکتا ہے آپ کے ایمان کسی حوالے سے کوئی دوسرا ایمان لے آتا ہے، عقیدت توحید پر مضبوط ہوتا ہے، تو اللہ کی رحمتیں دیکھیے گا. ہم نے دنیا کا مال بہت سمیٹ لیا ہے، کیا کرنا ہے یار اس چیز کو لے کر زیادہ. تو اللہ ہمیں آخرت کے مال سے مالو مال کرے. اللہم صلی علی محمد آل محمد. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آل سے محبت ایمان کا حصہ ہے. میں آپ کو پھر سے بتا دوں، آل محمد کے غلام بن کے رہیے. بس مجاہد ہیں تو محمد آل محمد کے، بس ہم ان کو جنا فالو کریں گے انشاءاللہ.